Hey, this is Alifan and you're watching MA Updates. I hope so. You're doing well. अच्छे होंगे अपनी लाइफ में और अच्छे से रहना भी चाहिए, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पे नए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। कुछ मेरे पास अपडेट्स हैं, कुछ ट्रंप के कुछ स्पीच है, कुछ तकरीर हैं, कुछ बयानात हैं, कुछ ट्वीट हैं। आप लोग जानते हैं कि ये तड़काबाजी ट्रंप की नहीं जाएगी जब तक ये जंग नहीं रुकेगी, जब तक इसकी जंग बंदी परमानेंट नहीं हो जाती, ठीक है जी। उन्होंने बोला कि एक गुफ्तगू उन्होंने की मीडिया से, और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने बोला कि हमने अब नया खुर्मुज़ को कम्प्लीटली तौर पे उसकी नाकाबंदी करनी है, और ये जो नाकाबंदी होगी पाकिस्तान के कुछ 7 शाम के 7 PM होंगे, इस टाइम पे नाकाबंदी होगी अब नए खुर्मुज़ की। उन्होंने बोला कि अब ईरान अपना तेल जो है, ऑयल है, इसको बेच नहीं पाएगा, ठीक है जी। उन्होंने बोला कि हमारे पास रूस और सऊदी अरब से भी ज़्यादा ज़खायर हैं ऑयल के, और उनसे ज़्यादा ऑयल है हमारे पास, ठीक है जी। और बोला जाता है कि ट्रंप कुछ काम कर रहा है, अंदर से कुछ वहाँ पे हमले की तैयारी हो रही है। वो हमले होंगे अफवाज के डिफेंस सिस्टम पे ईरान में, ठीक है जी। अब यार देखो, बहुत सी चीज़ें ऐसे हो रही हैं कि पहले भी बोला जाता है, लेकिन वो ज़्यादातर जो टारगेट करते हैं वो सिविलियंस को टारगेट करते हैं, ठीक है। वो इस वजह से कि एक तो वो चाहते हैं कि ईरान वो हार मान ले, ठीक है, वो घुटने टेक दे, वो अपने जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको बंद कर दे, ख़त्म कर दे। ये जो मुज़ाकरात हुए हैं यहाँ से ये उठ के गए हैं, ये इसी बात से इनकी ये दस्तखत होने के करीब थे। तो इसी बात से मैं अब आगे आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या बात किया, लेकिन इसी बात पे ये जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ना, ये ईरान ख़त्म करना चाहता है, ना ये करेगा और ना ही होना चाहिए। क्योंकि देखो यार, इन्होंने बनाना ग्रेटर इसराइल है, ठीक है, तो वो गजा और फ़लस्तीन वाला हिसाब हो जाएगा, ठीक है। ईरान जो है अपने वेपन लिबनान को भी देता है, तो ये काफ़ी ख़राब सिस्टम हो जाएगा। वो बोला जाता है कि अंदेशा है कि अफवाज उतरेगी, वो ये हमला करेगी, कुछ फ़ौजी अहदाफ हैं, कुछ ऐसे अहदाफ हैं। तो रोज़ाना रिसर्च हो रही है, रोज़ाना सर्चेस हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं यूनाइटेड स्टेट की कुछ आर्मी ऑफिसर्स की। सारे जानते हैं कि वो एक लोमड़ी की तरह सियासत करता है ट्रंप, और ट्रंप के जो साथ इत्तेहादी हैं वो भी उसके साथ खुश नहीं हैं। वो बोलते हैं कि ये बंदा हमसे पूछता ही नहीं है, हम जानते हैं यूनाइटेड स्टेट है, लेकिन वो इसका गलत इस्तेमाल कर रहा है। अब दूसरे पे मैं आपको बताता हूँ कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कुछ बयान है। उन्होंने बोला कि ये जो ट्रंप की ये चाल है, ये नया ड्रामा है, ये नाकाबंदी करने का ड्रामा है, ये एक धचका है और धज्जियाँ उड़ाने वाला सीन कर दिया ट्रंप ने। ये जो इसने बोला कि हम कुछ मुज़ाकरात करेंगे पाकिस्तान में, तो ये सारा ड्रामा हो गया। इनको तो वक्त ही चाहिए था, इनको टाइम ही चाहिए था, ठीक है। उन्होंने अब्बास अराग़ची कहते हैं कि अफ्रीकन इस्लामाबाद में दस्तखत करने के ही करीब थे, करने ही वाले थे, और जैसे ही वो दस्तखत करने वाले थे इन्होंने अपनी शराइत को चेंज कर दिया, ठीक है जी, तब्दील कर दिया। और अब्बास अराग़ची ने बोला कि 47 सालों में आई थिंक कि यूनाइटेड स्टेट ने अपने माजी से कुछ सबक हासिल नहीं किया, और हम दुश्मनी का जवाब दुश्मनी से ही देंगे। ये अब्बास अराग़ची का कहना है, वज़ीर ख़ारजा है, और ये जो है ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि कौन सी शराइत थी, किस शराइत पे ईरान, मतलब सारी दुनिया जानती है यार, ये बड़ी जो शर्त है ना वो उसको न्यूक्लियर वेपन से है, ठीक है। और ट्रंप जो है ये सबसे बड़ा इत्तेहादी है इसराइल का, और ट्रंप का जो दामाद है ये तो उसका चमचा है इसराइल का, नेतन्याहू का। तो ये चाहते हैं कि ये अपना न्यूक्लियर वेपन, जो ड्रोन्स हैं ये अभी जो भेजे जाते हैं मिसाइल, इनको भी ख़त्म कर दें, ठीक है। तो आपका हिसाब गजा फ़लस्तीन वाला हो जाएगा। तो हम चाहते हैं कि ये प्रोग्राम ना ही ख़त्म, ईरानी भी चाहते हैं। तो एज अ पर्सनल ओपिनियन आई थिंक उनको ये प्रोग्राम ख़त्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो फिर नीचे लग जाएंगे, और फिर जंगें, उनके बाद ईरान, और ईरान के बाद पाकिस्तान की भी फिर बारी आ जाएगी। एंड आई फील लाइक ऐसा ईरान को नहीं करना चाहिए, और ना ही वो करेगा। वो एक लड़ाका कौम है, और बच्चा बच्चा उनका बोलता है कि बाहर आओ यार, यूनाइटेड स्टेट वाले सिर्फ बातें करती है, फ़ौज आएगी, फ़ौज की तरह कहाँ पे आएगी, आओ भी यार। कुछ 10 लाख उन्होंने सिविलियंस को भर्ती किया है फ़ौज में, तो उनको कुछ तरबियत दी जा रही है कि जंग में आपने कैसे लड़ाई करनी है, ठीक है जी। तो काफ़ी वहाँ पे तरबियत मशक़ें वगैरह चल रही हैं सिविलियंस की ईरान में। अब मैं आपको तीसरी अपडेट देता चलता हूँ कि वहाँ पे अब नया होर्मुज़ पर एक सिक्योरिटी को टाइट कर दिया गया ईरान की तरफ से, और वहाँ के जो सिक्योरिटी चीफ़ हैं उन्होंने बोला, ईरानी सिक्योरिटी चीफ़ इब्राहिम अजीज़ी, उन्होंने बोला कि अमेरिका ने हमारी शराइत कबूल नहीं की, ठीक है जी। अब हम अपने रास्ते पे चलेंगे और अमेरिका अपने रास्ते पे चले, ठीक है जी। हमें अमेरिकियों पर शक है, उन पे हम कतई यकीन
یقین نہیں کریں گے. یونائٹڈ اسٹیٹ کی جو آرمی ہے وہ اب نئے خرموز پر جو بھی حرکات کر رہی ہیں ہماری ان پہ کمپلیٹلی نظر ہے. وہ جو بھی حرکات کر رہی ہیں وہ اس چیز سے نہیں بچ سکتے کہ ایرانی کی نظر سے آگے پیچھے ہو کے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہم ان پہ نظر رکھے ہوئے ہیں اور اگر انہوں نے کچھ کیا تو ہم اپنی ریٹیلیشن کریں گے. اور ریٹیلیشن پوری دنیا جانتی ہے کہ ایران کیسے کرتا ہے. ٹھیک ہے, اٹس مینس کہ ایران نے کافی ٹائٹ اپنا یہ جو سیکیورٹی سسٹم ہے کیا ہوا ہے اپنا خرموز پر, اور 800 سے اوپر وہاں پہ جہاز رکے ہوئے ہیں اور وہ مانگ رہے ہیں, مطلب امریکہ کو بول رہے ہیں, وہ پھر اقوام متحدہ کو بول رہے ہیں کہ ان کو کھلوایا جائے, اس راستے کو کھلوایا جائے. لیکن ایران کہتا ہے کہ یہ سیز فائر ہو جائے, جنگ بندی ہو جائے, ہماری شرائط کو قبول کر لیا جائے. اور اوپر سے ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ وہ تو دستخط ہونے کے قریب تھے لیکن انہیں شرطیں ہی چینج کر دی, انہیں شرطیں اپنی اور نئی شرطیں لے ہیں. ٹھیک ہے جی, مطلب گیم کے اوپر گیم. ٹھیک ہے, مطلب وہ وہاں سے آئے نہیں تھے شرطوں کو منوانے کے لیے. اور جو بات بگڑی ہوگی نا وہ یونائٹڈ اسٹیٹ چاہتا ہے کہ اسرائیل بھی چاہتا ہے کہ ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام بالکل ختم کر دے, اور یونائٹڈ اسٹیٹ اور اسرائیل چاہتے ہیں کہ ایران اپنے گھٹنے ٹیک دے. اور ایسا کہ ایران نہیں کرے گا, مطلب قطعی نہیں کرے گا. وہ ایک لڑاکا قوم ہے اور وہ اگر میدان میں اتر سکتے ہیں, وہ اگر مذاکرات والے میدان میں بھی اتر سکتے ہیں تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. کہ مینس کہ اگر انہیں یہ سیز فائر کرنا ہی ہوتا, اگر ان کے پاس ہتھیار نہ ہی ہوتے, اگر انہوں نے یہ جنگ آگے چلانی ہی نہ ہوتی, تو وہ جب ان کے پاس 15 پوائنٹ آئے تھے, نکات آئے تھے یونائٹڈ اسٹیٹ کے پاکستان کے ذریعے, تو وہ اسی ٹائم ایکسیپٹ کر لیتے. تو انہوں نے ایکسیپٹ کرنا ہی نہیں ہے. ان کے پاس چیزیں ہیں, ان کے پاس ویپنس ہیں ریٹیلیشن کے لیے, تو ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں جو بھی یونائٹڈ اسٹیٹ وار کرے گا, جو کچھ کرے گا, اس کی ہم کو گارنٹی دی جائے کہ اپنا مکارانہ منصوبہ اسرائیل کے ساتھ نہیں بنائے گا. اب میں آپ کو ایک اور اپڈیٹ دیتا چلتا ہوں برطانیہ کے حوالے سے. ٹھیک ہے جی, انہیں بولا کہ اب نئے خمس کی ناکہ بندی کو انہوں نے مسترد کر دیا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ کی طرف سے, دنیا بولتی ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹ کی طرف سے کہ برطانیہ بھی یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ یو کے بھی ہے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے بولا, برطانیہ نے بولا کہ ہم یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ نہیں ہیں. یہ جو ٹرمپ صاحب بولتے ہیں نا کہ یہ اپنی طرف سے فیصلہ کرتے ہیں اور اس میں ہم ذرا سے بھی ملوث نہیں ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے بولا کہ یہ ہم ٹرمپ کے جو پلینز ہیں اس میں ہم نہ حصہ لیں گے اور نہ ہی ہمارا کچھ دین و ایمان ہے کہ ہم حصہ لینا چاہتے ہیں اس میں, نہ ہم ہمارا وہاں پہ اب یہ جو سرنگیں کھودنے کی باری ہے. ٹھیک, ٹرمپ نے بولا کہ ہم سرنگیں کھود رہے ہیں, وہاں پہ راستہ بنا رہے ہیں. تو برطانیہ نے بولا کہ ہمارا اس میں کوئی ذرا سا بھی ہاتھ نہیں ہے اور ہم اس بات پہ متفق بھی نہیں ہیں, ہم اس ٹرمپ کے ساتھ ہیں ہی نہیں. ٹھیک ہے جی, آپ اس بات کو تو چھوڑ ہی دو. تو آئی ڈونٹ فیل لائک کہ دنیا ٹرمپ کے ساتھ کھڑی ہے, کیونکہ ٹرمپ روزانہ رات کو, اگر آپ لوگ دیکھو کہ رات کو ایک ٹرمپ کی کچھ بیان آتا ہے. ٹھیک ہے, اور رات کو ٹرمپ صاحب نا کبھی نیٹو کو, ٹھیک ہے, کبھی برطانیہ کو گلے شکوے ہو رہے ہوتے ہیں, اس نے میرا ساتھ نہیں دیا, اس نے میرا ساتھ نہیں دیا. یہ بھائی لوگ جانتے ہیں کہ تم لوگ دہشت گردی کر رہے ہو, تم لوگ غلط کر رہے ہو. ٹھیک ہے, لیکن یہ چاہتے ہیں کہ ہم غلط کرتے رہیں, دنیا ہمارا ساتھ دے. ٹھیک ہے, ایسا بھی نہیں ہوگا. یہی تھی اپڈیٹ, یہی تھی نیوز. اور کچھ ٹرمپ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتانا تھا, کچھ ایران کے حوالے سے میں نے آپ کو بتانا تھا, کچھ سیکیورٹی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتانا تھا کہ آپ نئے خرموز پر کتنی سیکیورٹی ہو رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے. اور برطانیہ کے حوالے سے بتانا تھا کہ برطانیہ ساتھ یونائٹڈ اسٹیٹ کا دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا, مطلب کہ نہیں دے رہا, قطعی نہیں دے رہا. تو اب آگے کیا ہونے والا ہے 12 گھنٹوں میں, I'll update you. اپنا خیال رکھیں, دعا میں اجازت دیجیے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.